एक के बाद walk in the park थी ये तो बिल्कुल। एक के बाद एक ना बड़ी स्पेशल विंस क्वेटा ग्लैडिएटर्स की तरफ से हमें देखने को मिल रही है। बस सुनील, आज ऐसा क्या हुआ कि अ टारगेट ऑफ 90 जिसमें हम मुल्तान की बैटिंग के लाइनअप को अगर देखें, रिजवान के अलावा नोबडी एल्स सीम्स टू स्टिक आउट देयर, यू नो, कोई पार्टनरशिप नहीं बन सकी, कोई प्लेयर, हार्डली कोई प्लेयर्स जो हैं वो डबल डिजिट्स में पहुंचे हैं। मेरा ख्याल है सिर्फ मोहम्मद रिजवान पहुंचे हैं जी, और नीचे से उसामा मीर के 11 रन थे। ऐसा क्या था आज पिच में? देखिए, दो चीज़ें तो साबित हुई आज के, जो काफ़ी अरसे से खैर होती आ रही हैं और एवरीबडी इज़ टॉकिंग अबाउट इट, कि जहाँ पे बाउंस होता है या जहाँ पे थोड़ा सा स्विंग होता है तो हमारी बैटिंग स्ट्रगल करती है, वो चाहे डोमेस्टिक क्रिकेट हो चाहे इंटरनेशनल क्रिकेट हो। तो उसका एक आपने आज एक ग्लिम्प्स देखे पिच में। सिर्फ जो एक्स्ट्रा एक चीज़ थी जो मतलब मैं कहूँगा कि जो हमारी पिचेस के हिसाब से नहीं है, वो बाउंस था, थोड़ा सा बाउंस एक्स्ट्रा था। सारे डिसमिसल मैं सिर्फ आज के मैच की बात नहीं करूँगा, आप सारे मैचेस लाहौर के उठा के देख लें तो यहाँ पे नॉर्मल जो लाहौर का पिच होता है उससे थोड़ा सा बाउंस ज़्यादा हो रहा है। जो बैक ऑफ लेंथ पे, हार्ड लेंथ पे हिट हो रहा है बॉल, वो थोड़ा सा राइज कर रहा है और तेज़ आ रहा है। उसी में हमारे बैट्समैन जो हैं वो लेट हो रहे हैं। आपने बहुत सारे डिसमिसल देखे होंगे जो कि कैच हुए हैं, वो चाहे कीपर के पास गए या इनर सर्कल में खड़े हुए या बाउंड्री पे, बट मोस्टली डिसमिसल्स आर कॉट। 7 कैचेस। प्रॉब्लम यही हो रहा है कि वो जो बॉल का जो बाउंस है वो बैट्समैन असेस नहीं कर पा रहे, उस हिसाब से अपने आप को एडजस्ट नहीं कर पा रहे। मोस्टली बॉल्स मिडल की बजाय बल्ले के टॉप पे लग रही हैं। अगर आप मुल्तान का लो मोरल और वीकनेसेस अपनी जगह पर, आप कह रहे हैं कि एक बॉलिंग विकेट की एक सपोर्ट भी मिल रही है क्वेटा को, जो नहीं खाली क्वेटा को नहीं मिल सबको रही है, बट एडजस्ट आपने करना होता है। जो क्वेटा इसलिए मैं कह रहा हूँ क्योंकि उनका एक सेटल्ड बॉलिंग अटैक है ना, जो बहुत ज्यादा। पिछले तीनों मैचेस अभी आपने कहा ना 3 बैक टू बैक, तो वो तीनों मैचेस आप देखेंगे तो बॉलिंग ने जितवाए हैं। बिल्कुल 140 उन्होंने डिफेंड किया, आज उन्होंने 70-80 पे आउट कर दिया। सो एवरी मैच वन बाय द बॉलिंग। और हर दूसरे मैच में सना ये नहीं कि कोई एक बॉलर है जो सारे मैचेस पे परफॉर्म कर रहा है। कभी आमिर स्टेप अप कर रहे हैं, फहीम अशरफ अपने स्पेल्स दिखा रहे हैं। आज खुर्रम शहजाद का जो स्पेल था, 4 विकेट्स फॉर हिम, गिविंग अवे 23 रन्स, एंड बीच में अबरार अहमद की तरफ से भी कॉन्ट्रीब्यूशंस आई। सो इट्स लुकिंग लाइक एवरी बॉलर इज स्टेपिंग अप एंड यू नो कंट्रीब्यूटिंग टू द सक्सेस ऑफ द टीम। बस क्वेटा की बात शुरू होती है और मैं सऊद शकील की कैप्टनसी की तारीफ शुरू कर देती हूँ। यू हैव टू स्टार्ट देयर। जब टीम अच्छा नहीं कर रही होती तो हम अक्सर कप्तानी पे जिक्र करते हैं, तो बहुत ज़रूरी होता है कि जिस वक्त एक टीम अच्छी जेल हो रही हो तब भी लीडरशिप को डिस्कस किया जाए। जिस वक्त एक टीम का एनवायरनमेंट सही होता है, आपकी डायरेक्शन सही होती है, आपकी जो प्रायोरिटीज़ हैं टीम के अंदर वो ठीक होती हैं, सबको अपने रोल्स पता होते हैं, प्लेयर्स सिक्योर होते हैं, वो अच्छा फील कर रहे होते हैं, कंट्रीब्यूट करना चाह रहे होते हैं, तो इस तरह की शक्ल निकलनी शुरू होती है। पिछला मैच भी अगर आप खुर्रम शहजाद का देखें तो 3 ओवर्स में 1 मेडन 9 रन दे के 2 खिलाड़ी आउट किए। एक बहुत ही अच्छा स्पेल था उनका जो कि ओवरशैडो हुआ ऑब्वियसली दूसरी परफॉर्मेंस से, पर आज तो ऑब्वियसली 1 स्टेप अहेड, 4 विकेट्स वो ले लेते हैं। और जो आपने बात की कि सबसे अच्छी चीज़ क्वेटा की जो इस दफ़ा नज़र आ रही है कि एवरी टाइम देयर इज़ अ न्यू मैच विनर, और इसलिए एक टीम जो अब लग रहा है कि इस्लामाबाद को चैलेंज कर सकती है वो क्वेटा की टीम है। और पता नहीं अभी तक भी इन्होंने इस्लामाबाद से मैच खेला है कि नहीं। आधा बीएसएल गुजर गया और अब तक वो मैच नहीं है, तो मुझे बड़ा इंतजार है वो 2 मैचेस का जो ये इस्लामाबाद से खेलेंगे। इसी पिच पे मैच हो गया ना तो फिर तो क्वेटा विल बी डेफिनेटली फेवरेट। इस्लामाबाद और क्वेटा का मैच जो है वो है लाहौर में थर्ड को। मैच समरी पे एक नज़र डालते हैं इसी पे बात करते करते, ताकि हम उसको फर्दर डिस्कस स्कोर कार्ड को देखते देखते करें जी। तो मुल्तान सुल्तान्स एक बहुत ही छोटे टोटल पे आज आउट हुई, 89। मोहम्मद रिजवान वाज द लोन वॉरियर देयर, 44 नॉट आउट ऑन 44 डिलीवरीज। ऑब्वियसली सिचुएशन की डिमांड ही उस वक्त ये थी कि खड़ा होना था और खड़े रहे, लेकिन उनके अराउंड कोई भी उनको सपोर्ट नहीं कर सका। जैसे कि हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, खुर्रम शहजाद ने 4 आउट किए हैं, वसीम जूनियर ने 2 आउट किए हैं, फहीम अशरफ ने 2 आउट किए हैं। And then the chase for Quetta Gladiators was literally walk in the park. 10 wickets से उन्होंने comprehensively हराया। Finn Allen 45 not out on 21 deliveries and Saud Shakil 42 not out on 20 deliveries. And also took them about just under 7 overs to achieve this. Again, जिस तरह ताहा ने कहा, a walk in the park
فار شور. وہ جو بولرز کا کالم تھا ملتان کا وہ تو ایمٹی ہے. لیکن ابھی کوئٹہ کی آف کورس ہم نے بات کی بولنگ کی, خرم شہزاد کی بولنگ کی, بٹ ملتان کی بولنگ میں ایسا کیا تھا کہ ایک بھی وکٹ نہ وہ لے سکے, نہ کوئی کسی قسم کا پریشر کریٹ ہی نہیں کر سکے وہ بولرز. آئی تھنک ٹوٹل بھی شاید ایسا ہی تھا کہ اس میں کیا بولنگ پہ آپ نے کیا مطلب اس پہ بات کریں جب آپ کے سامنے 90 رنز ٹو ڈیفینڈ ہوں, آپ پہلے ہی میچ ہار چکے ہوتے ہیں, وہ بڑا مشکل ہوتا ہے. 130-40 ہو نا تو آپ پھر بھی سمجھتے ہیں یار کہ 1-2 وکٹ اگر ہم ارلی لے لیں, پاور پلے اچھا بولنگ کر لیں تو مے بی وی کین کم بیک ان دا میچ. بٹ جہاں پہ آپ کے 80-90 رنز آپ نے ڈیفینڈ کرنے ہوں تو آپ فیلڈ میں اندر آنے سے پہلے ہی ہار چکے ہوتے ہیں. اور دین فن ایلن جس طرح کے بیٹسمین ہیں, وہ پہلے 1-2 اووروں میں اگر 20-25 رنز ہو جاتے ہیں تو پھر آپ کے پاس کیا رہ جاتا ہے. سو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ بولنگ, بٹ یس بولنگ کے اوپر ہم ان جنرل بات کرتے آ رہے ہیں کہ ان کی بولنگ میں وہ جان ہی نہیں ہے جو ہمیں کوئٹہ میں نظر آ رہی ہے یا اسلام آباد میں نظر آ رہی ہے. ان جنرل اگر اب میں بات کرنا چاہوں تو پورے کمپٹیشن میں دے اسٹرگلڈ. ان کی پوری بولنگ لائن اپ میں سوائے عبید شاہ کے کسی ایک بولر نے بھی امپریس نہیں کیا, جس کو ایک جیسے ہم ثنا نے بات کی نا, کوئٹہ کے پاس آپ دیکھیں تو ہر میچ میں ایک ڈفرنٹ بولر اسٹوڈ اپ اور اس نے میچ وننگ پرفارمنس دی, رائٹ. یہاں پہ آپ کو کوئی نظر نہیں آ رہا تو بڑا مشکل ہو جاتا ہے جب آپ کی ساری بولنگ لائن اپ آف کلر ہو اور اس کے ساتھ پھر آپ اتنے بڑے ٹورنامنٹ میں کھیل رہے ہو تو بڑا مشکل ہوتا ہے. اور رزلٹ اسی لیے شو کر رہے ہیں, ریفلیکٹ کر رہے ہیں ان کی جو پور پرفارمنسز ان دے بولنگ لائن اپ. ان کے جو پلان تھے وہ ڈنٹ ورک آؤٹ, بٹ ہوتا ہے کبھی کبھار. میرے خیال میں ملتان کے اوپر ڈیو تھا اس طرح کا ایک سیزن. دیکھیں پچھلے 5-6 سالوں سے دے بین اسٹینڈ آؤٹ اور وہ بڑی کنسسٹنٹ پرفارمنسز انہوں نے دی ہیں. تو آئی تھنک اور اس میں اگر آپ دیکھیں نا تو یہ پچھلے سال جو انہوں نے ریٹینشنز کی, جب آپ اپنا ایک سیٹل اسکواڈ ہوتا ہے نا, جو آپ اپنی کور توڑ دیتے ہیں تو پھر بڑا مشکل ہوتا ہے آپ کو دوبارہ, وہ آپ ایک رسک فیکٹر میں چلے جاتے ہیں. اٹ مائٹ ورک, اٹ مائٹ ناٹ. جو چیز آلریڈی آپ کے لیے کام کر رہی تھی جب آپ اس کو بریک کر دیتے ہیں تو پھر آپ جو ہے نا ایک قسم کا ایک گیمبل ہوتا ہے. سیم چیز کوئٹہ گلیڈیٹر نے 2019 میں کی تھی, اینڈ اس کے بعد سے آپ دیکھ لیں کہ ابھی تک ان کی ٹیم بن نہیں پائی, کسی بھی سیزن میں ان کی پرفارمنسز نہیں ہوئیں. اس سے پہلے وہ ہر ان کا جو سیزن تھا پی ایس ایل کا, وہ ٹاپ 4 میں آتے تھے, فائنل کھیلتے تھے. بٹ جب انہوں نے اپنے اس کور کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی تو پھر ان کو بھی ٹائم, اب وہ لگ رہا ہے کہ ایک سیٹل ٹیم لگ رہی ہے. ناؤ دے مین بزنس. سہیل مجھے یہ بتائیں کہ ہوم گراؤنڈ کا, ہوم کنڈیشنز کا کتنا رول رہتا ہے, کیونکہ اگر ہم لاسٹ کپل آف سیزنز بھی دیکھیں, ملتان یوز ٹو آلویز گیٹ دوز بگ اسٹارٹس بیکاز دے وڈ پلے ان دیئر ہوم کنڈیشنز. ابھی بھی اس سیزن وہ ایک ہی میچ جیتے ہیں, وہ اپنے ہوم گراؤنڈ میں جیتے ہیں. کتنا ایک سائیکولوجیکلی بھی کتنا بینیفیشل ہوتا ہے ایک ٹیم کو ٹو ہیو دیٹ ہوم ایڈوانٹیج. یار تھوڑا سا میں کہوں گا, بہت زیادہ نہیں, کیونکہ ہوم گراؤنڈ تو ہم یہ سارے ہمارے ہوم گراؤنڈ ہے نا. کوئی ایک ملتان کی, صرف ملتان کے لڑکے تو نہیں کھیل رہے کہ میں کہوں کہ ملتان کی اپنی پچ ہے جہاں پہ وہ بڑے ہوئے ہیں کھیل کے, جیسے میں پنڈی میں کھیل کے بڑا ہوا. ٹیم آپ دیکھیں گے تو وہ پورے پاکستان کے ڈفرینٹ ایریاز کے جیسے اسلام آباد یونائٹڈ کھیل رہی ہیں ہر گراؤنڈ میں جا کے وہ اپنا, ٹھیک ہے. تو وہ آپ کی ٹیم کے کمبینیشن کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے, آپ کی ٹیم کے فارم کے اوپر. وہ ان کی ٹیم اچھی تھی, محمد علی جو تھے وہ ان کو سوٹیبل, وہ جس طرح کی یہ لاہور کی پچز ہیں نا, لاسٹ ایئر سملر پچز تھی ملتان میں جہاں پہ سیمرز کو, سوئنگ بالرز کو ہیلپ مل رہی تھی. تو وہ محمد علی ان کو اکیلے ہی, وہ جیسے آج خرم نے اوپر 3-4 آؤٹ کر دیے, محمد علی یوز ٹو ڈو دیٹ فار دیم. تو وہ ہمیں لگا کہ شاید وہ ملتان کی پچز کی وجہ سے ہے. بٹ ہوم ایڈوانٹیج تھوڑا سا کہیں نہ کہیں, ظاہر کراؤڈ آیا ہوتا ہے تو آپ کو تھوڑا سا اس کا ایڈوانٹیج ملتا ہے. بٹ الٹیمیٹلی اٹس اباؤٹ دا پلیئرز, ان کی فارم اور ان کی فٹنس. یہ ساری چیزیں, یہ ایلیمنٹ ہوتے ہیں کہ وہ, آپ اسلام آباد کی بات کریں, آپ کوئٹہ ابھی کوئٹہ کا ہوم گراؤنڈ لاہور تو نہیں ہے, مطلب دیا ہوا تو ہے, بٹ کوئٹہ کا بیسیکلی تو کوئٹہ بنتا ہے. بٹ وہ وائی دے پرفارمنگ ویل ان لاہور, بیکاز کہ کنڈیشن ان کی فاسٹ بولنگ کو سوٹ کر رہی ہیں, ان کی ٹیم کو سوٹ کر رہی ہیں. تو اصل چیز یہ ہوتی ہے کہ آپ کی جو ٹیم کا کمبینیشن ہے وہ آیا ان پچز, ان گراؤنڈز کے حساب کا ہے کہ نہیں. اچھا میں اس سے یہ پوچھا کیونکہ انہوں نے تھوڑا سا, ملتان سلطانز نے, علی ترین نے اس بات پہ تھوڑا سا ایکسپریس کیا تھا, تاہا آپ بھی کو یاد ہوگا کہ دے ڈڈ ناٹ گیٹ دوز انیشیل میچز ان ملتان. اس کی وجہ سے تھوڑا سا ان کے اندر ایک وہ بھی تھی, تو مے بی کہیں نہ کہیں ان کو لگ رہا ہو کہ اسکیجولنگ ان کے فیور میں نہیں تھی. جیسے کہا کہ I also personally agree with him کہ اس ٹورنامنٹ کے اندر یہ اتنا میٹر شاید نہیں کرتا ہوم اینڈ اوے سسٹم جو ہے. سب ٹیمیں ہی فیملیئر ہیں, سارے گراؤنڈس کے ساتھ فیملیئر ہیں.
इंटरनेशनल क्रिकेट में इसकी वैल्यू डेफिनेटली इज मच मोर. एब्सोल्युटली बहुत ज़्यादा है, बट हम अब देखते हैं आगे. फिलहाल तो हमें ये भी सुनने में आ रहा है ताहा कि शायद जो मुल्तान का एक फिक्सचर था मुल्तान सुल्तान्स का, वो भी रीस्केड्यूल होकर लाहौर में आ गया है. तो जी, मुल्तान इज नॉट वेरी हैप्पी अबाउट इट, बट ऑब्वियसली कुछ scheduling issues ऐसे हैं जिसकी वजह से PCB had to move that match to Lahore. They've announced it already. Yes, they have rescheduled that. But चलें हम performances के ऊपर भी बात कर रहे हैं. And of course, Sana, we know Multan almost now is out of this season for a team that has played back-to-back finals. To be, you know, the first team to be eliminated almost. There's still a slight possibility. बहुत मुश्किल है इधर से वापस आना. Even Rizwan himself said कि, you know, there is a slight chance mathematically. But what does this mean now for the franchise and especially as a captain for Mohammad Rizwan? रिजवान ने तो कहा फ्रेंचाइज क्रिकेट है, इसमें तो चलता रहता है ये. हम हर मैच के बाद ना एक कमेंट उन्होंने बड़ा क्लियरली रमीज भाई ने उनसे पूछा कि आपकी क्या स्ट्रेटजी आगे के लिए. उन्होंने कहा कोई ऐसी स्ट्रेटजी की जरूरत नहीं, फ्रेंचाइज क्रिकेट चलता रहता है, कभी जीतते कभी हारते. चिल ब्रो. But what does this mean now for Multan Sultan, Sana? I think a lot of introspection has to be done. अगर आप देखिए, हम बात करते सोहेल भाई ने बिल्कुल शुरू में शायद पता नहीं सोहेल भाई ने शायद ये बात की थी अब्दुल रहमान साहब की कि शायद उनको फुली इन कंट्रोल नहीं वो हैं, या शायद हमें कि पैनलिस्ट में से किसी ने बात की थी. तो इतना ज़बरदस्त एक आपके पास क्रिकेटिंग माइंड है जिसको डोमेस्टिक क्रिकेट पे बहुत नज़र है. वो लगता नहीं है कि वो फुली इन्वॉल्व हैं उस प्लानिंग की, क्योंकि उनको हमने बहुत सी टीम्स को लीड करते देखा है. जो उनकी स्ट्रैटेजीज होती हैं वो इससे बहुत बेहतर होती हैं. एक ऐसी टीम जिसमें जो फाइनल तक पहुंची, उसके 2 लोकल बॉलर्स जो इतना आउटस्टैंडिंग कर रहे थे, अब्बास अफरीदी और मोहम्मद अली, उन दोनों को एक ही सीज़न में एक साथ रिटेन ना करना बिल्कुल समझ नहीं आया. वो क्यों हुआ, इसको देखना पड़ेगा कि इन्होंने उस वक्त जो गलती की है, शायद वो सोच रहे थे कि हम ड्राफ्ट में वापस उठा लेंगे और वो मौका नहीं मिला. बट वॉट एवर इट इज़,